कमाल साहब घबरा कर खड़े हो गए। नवाब तैमूर के घर की सवारी, और यहाँ? अरे भाई, बाहर किसी ने पूछा भी है, सब खैर तो है ना? कमाल साहब तेजी से बाहर की तरफ लपके और फिर कुछ ही देर में वो एक उधेड़ उम्र शख्स के साथ हंसते हुए दोबारा घर के बागीचे में दाखिल हुए। भाई अब्दुल्ला, इनसे मिलो, ये असगर साहब हैं, नवाब साहब के मैनेजर, वही जिनका मैंने तुमसे तस्करा किया था। असगर साहब ने मुझसे गर्मजोशी से हाथ मिलाया। अच्छा, तो आप हैं अब्दुल्ला, खुशी हुई आपसे मिलकर। कमाल साहब ने मैनेजर की खातर मदारत में कोई कसर नहीं उठा रखी थी, मगर उसे जाने की जल्दी थी। नहीं कमाल साहब, किसी तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं है। दरअसल नवाब साहब ने आपकी और आपके मेहमान को आज रात खाने पर मदऊ किया है। दावत कबूल कीजिए, हमारी इज्जत अफजाई होगी। कमाल साहब ने बड़ी मुश्किल से अपने चेहरे पर उभरते हैरत के तासरात को खुशी और न्याजमंदी की कालिब में ढाला। आज रात ज़रूरी मगर पुरतकल्लुफ़ क्यों? इस तरह अचानक असगर साहब ने रवादारी का मुजाहरा किया। बस यूँ समझें कि इश्तियाक है नवाब साहब को अल्लाह वालों से मिलने का। खबर मिली कि आपके घर में भी कोई ऐसा मेहमान ठहरा हुआ है, तो मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। बाकी ये दावत वगैरह तो बस मिल बैठने का एक बहाना है। कमाल साहब ने मेरी तरफ देखा, मैंने इस बात में सर हिला दिया। असगर साहब ने रुखसत ली और ये भी बता दिया कि रात 8:30 बजे नवाब साहब की खुसूसी गाड़ी हमें लेने दरवाजे पर मौजूद होगी। मैनेजर के जाने के बाद कमाल साहब ने सीने में दबी सांस आजाद। मैं सोच भी नहीं सकता था कि नवाब तैमूर जैसा मगरूर शख्स यूं खुद तुमसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार करेगा। तुम्हारा अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त था। आज मुझे महसूस हो रहा है कि मैंने तो आज तक सिर्फ कोर्स की किताबें ही पढ़ी हैं, तालीम हासिल नहीं की। मैं तो अभी तक इंसानी रवैयों से कतई नावाकिफ़ हूँ। मैंने इन्हें तसल्ली दी, ऐसा नहीं है, ये बुलावा भी आपकी हैसियत और मर्तबे की वजह से ही आया है। अगर नवाब तैमूर को ये ना बताया जाता कि मैं आपके घर मेहमान ठहरा हूँ, तो एक अनजान जोगी बंजारे को कभी शर्फ़ मुलाकात अता न होती। मैंने तो बस अंधेरे में एक तीर चलाया जो इत्तेफाक से ठीक निशाने पर जा लगा। कमाल साहब चुप रहे, लेकिन उनके चेहरे से साफ लग रहा था कि वो अभी नवाब तैमूर के घर से यूं अचानक बुलावे पर हैरत के झटके से बाहर नहीं निकले। ठीक वक्त पर एक आलीशान गाड़ी बावर्दी शोफर और एक मुसल्ला मुहाफिज के साथ हमें लेने पहुंच गई। कमाल साहब ने मेरी पोशाक की तरफ देखा, जिसे आज सुबह ही उनका धोबी धोकर मुझे वापस कर गया था। तुम कुछ और पहनना चाहो तो मेरी अलमारी में देख लो, हमारा नाप करीबन एक जैसा ही है। मैंने मुस्कुरा दिया। नवाब ने एक फकीर को अपने घर आने की दावत दी है, किसी रईस को नहीं। मुझे मेरी फकीरी चोले ही में रहने दें। कुछ देर बाद हम नवाब की गाड़ी में इसके महल की तरफ रवां दवां थे। मैं रास्ते भर अल्लाह से गिड़गिड़ा कर यही दुआ करता रहा कि मेरी राज लखरे तेरे ही हाथ में इज्जत है और जिल्लत भी। बस मेरा मामला इज्जत वाला है ही रहे। गो मैं इस काबिल तो नहीं। गाड़ी तेजी से मुख्तलिफ कुशादा और दो रवैया सड़कों पर दौड़ती एक शानदार गेट से अंदर दाखिल हुई। मेरी आंखें रोशनी से चुंधिया सी गईं। वो वाकई कोई हवेली नहीं, एक वसी व अरीज महल था, जिसके ड्राइववे से पोरिज तक पहुंचने का रास्ता और लॉन भी एकड़ों पे फैला हुआ था। संगमरमर की पुरशिकवा इमारत, बालकोनियां, दरीचे, राहदारियां, चिलमिने, मंजिल दर मंजिल गालीचे, फानूस, दबेज कालीने और फूलों से भरे रास्ते, वो सभी कुछ था जो किसी महल को ताजमहल बनाने के लिए दरकार होता है। मेरे जहन में एक अजीब सी बात आई। रहीमगढ़ के एक छोटे से घर में रहने वाले मेहरू ने जब नवाब का ये महल देखा होगा, तो उसके दिल से पहला ख्याल क्या आया होगा? मगर उसके दिल में तो इसके महबूब अहमद बसता था, तो फिर वहाँ किसी दूसरे ख्याल की गुंजाइश ही कहाँ होगी? उसने अपने अहमद के साथ किसी कुटिया में रहना भी कबूल था, और अहमद के बिना ये महल भी इसके लिए किसी कुटिया जैसा ही होगा। ये मोहब्बत भी कितनी अजीब शय होती है, चीज़ों की हकीकत पल भर में कैसे बदल कर रख देती है। ताजमहल को झोंपड़ी और बोसीदा से कुटिया को ताजमहल में तब्दील कर देती है। सच है कि मोहब्बत अपना सिक्का चलाती है। गाड़ी पोर्च में रुकी तो मैनेजर साहब ने हमारे इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। वो जल्दी से आगे बढ़े। आइए आइए, ज़हे नसीब,
نواب صاحب آپ لوگوں کا بارہ دری میں انتظار کر رہے ہیں۔ نواب کی نوابی خو نے اسے ایک فقیر کے استقبال کے لیے گھر سے باہر پورچ میں آنے سے روک رکھا تھا۔ ہم مختلف راہداریوں اور غلام گردشوں سے ہوتے بارہ دری کی طرف بڑھتے گئے۔ ہر چیز سے نفاست، امارت اور اعلیٰ ذوق کی نشاندہی ہو رہی تھی۔ مخمل میں ٹاٹ کی پیوند مجھے کہیں لگا دکھائی نہ دیا۔ ایک بڑے حال سے گزر کر ہم بہت طویل صحن میں جا نکلے، جہاں چار اطراف سے 12 بڑے دروازے صحن میں کھلتے تھے۔ صحن کے وسط میں بہت بڑا تالاب تھا، جسے آج کل کی زبان میں لوگ سوئمنگ پول کہتے ہیں۔ نواب صاحب وہیں کنارے پر بچھی کرسیوں کی جانب بیٹھے ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ تالاب کے پانی کے اندر روشنی کا انتظام یوں کیا گیا تھا کہ تالاب میں اٹھنے والی ہر لہر کا عکس باہر صحن کی دیوار پر چاندنی سے بکھیرا تھا۔ نواب نے غور سے ہماری طرف دیکھا۔ یہ 35-40 سال کا لمبے قد اور مضبوط کثرتی جسم والا ایک وجیہ شخص تھا۔ جس کی آنکھوں میں تیز چمک تھی، وہ غالباً کمال صاحب کے ساتھ کسی بزرگ یا عمر رسیدہ شخص کے آنے کی توقع میں بیٹھا تھا، اور مجھے دیکھ کر شاید اسے مایوسی ہوئی، جس کا اظہار اس نے ہم سے ہاتھ ملاتے ہی کر دیا۔ معاف کیجیے گا، میں سمجھا کہ کوئی بزرگ اللہ والے ہوں گے، مگر یہ دیکھ کر خوشی ہوئی کہ اب نوجوان بھی تصوف کی راہ پر چل پڑے ہیں۔ کمال صاحب نے گڑبڑا کر کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر میں نے ان سے پہلے ہی بڑے تحمل سے جواب دیا۔ عمر انسان کے اندر طے ہوتی ہے صاحب، باہر بیتنے والے تو بس کچھ دن، مہینے اور سال ہوتے ہیں۔ نواب نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ خوب، بڑی گہری بات کہہ دی۔ آئیے، جب تک کھانا لگتا ہے ہم یہیں کچھ دیر کھلی ہوا میں بیٹھتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر میں کچھ نوکر ہاتھوں میں کوئی لذیذ مشروب اور چند میوہ جات کے خوان اٹھائے پہنچ گئے، اور ایک بٹلر کی سربراہی میں ساری چیزیں میز پر نفاست سے چن دیں۔ اتنی دیر تک نواب اور کمال صاحب اپنے پسندیدہ موضوع باغبانی اور پیوندکاری کے نئے طریقوں پر گفتگو کرتے رہے۔ کمال صاحب کو واقعی اپنے فن پر پورا عبور حاصل تھا۔ وہ جنگلات اور باغبانی سے متعلق نواب صاحب کو مفید مشورے دے رہے تھے۔ درمیان میں نواب نے ایک آدھ بار مجھ سے بھی کوئی بات کی، جس کا میں نے مختصر سا جواب۔ میں نہیں جانتا کہ وہ اتنی جلدی میرے بارے میں کوئی اندازہ لگانے میں کامیاب ہوں۔ مجھے یہ کھیل یا یہ جنگ بہت دھیمے انداز میں لڑنی تھی۔ میں آس پاس در و دیوار کا جائزہ لیتا رہا، اور یہ سوچ کر ہی میری نسوں میں خون کی گردش تیز ہوتی رہی کہ انہیں دیواروں میں سے کسی کے پیچھے شاید اس وقت بہرو بھی بیٹھی ہو، یا شاید جن غلام گردشوں سے چل کر ہم اس 12 دری تک پہنچے ہیں، انہی میں سے کسی ایک کے عقب میں وہ کسی قفس یا زندہ میں قید ہو۔ میں انہی سوچوں میں گم تھا کہ اندر سے بڑے بٹلر نے کھانا لگنے کی اطلاع دی۔ نواب نے اٹھنے سے پہلے اپنے مدعا بھی ظاہر کیا۔ آپ لوگوں کو یوں اچانک زحمت دینے کی معذرت چاہتا ہوں، دراصل میری اپنی ایک غرض ہے، اور مایوسی اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ جہاں سے ذرا سی بھی امید بندتی ہے، ہم سب اس در پر دستک دے دیتے ہیں۔ خاص طور پر میری اہلیہ نواب بیگم اس مسئلے سے شدید کرب و اذیت میں ہے۔ ہماری ایک ہی نرینہ اولاد ہے جو اس ساری جاگیر کا وارث بھی ہے، ہمارا بیٹا شہریار۔ اس سال اسے کالج کے آخری سال میں ہونا چاہیے تھا، مگر نہ جانے اس کا ذہن کہاں بھٹکتا رہتا ہے۔ عجیب بہکی باتیں کرنے لگا ہے، سارا دن تصویریں بناتا اور اپنے کمرے میں بند رہتا ہے۔ میں اب کیا بتاؤں، مجھے تو اس کے پاگل پن کا بتاتے ہوئے مجھے جھجک آتی ہے۔ پہلے وہ ایسا نہیں تھا، بس ایک بار ہمارے ساتھ یورپ کے دورے پر گیا تو وہاں لندن سے آگے ہم ایک ویران قلعے کی سیر کو گئے تھے۔ وہیں سے آنے کے بعد اس کی یہ حالت ہو گئی۔ اس وقت وہ 10ویں جماعت کا طالب علم تھا۔ بزرگ کہتے ہیں کہ اس پر وہاں کسی آصف کا سایہ ہو گیا ہے۔ میں خود ان باتوں پر یقین نہیں رکھتا، اسی لیے نواب شہریار کو دنیا کے ہر بڑے ماہر نفسیات اور معالج کو دکھا چکا ہوں، مگر کچھ خاص افاقہ نہیں ہوا۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ شہریار کی حالت ٹھیک ہو جائے گی، مگر 3-4 سال ہونے کو آئے ہیں، مجھے تو بہتری کے کچھ آثار دکھائی نہیں دے رہے۔
نواب بیگم نے آپ کے میوان کے بارے میں سنا تو اصرار کر بیٹھیں کہ وہاں اتنے معالج آزمائے ہیں، وہاں ایک جوگی فقیر کی دعا نے لینے میں کیا حرج ہے، بس اسی لیے آپ کو زحمت تھی۔ کھانے کی میز پر ہم تینوں کے علاوہ چوتھا نواب کا شرمیلا چپ چاپ سا بیٹا شہریار بھی تھا۔ وہ 19-20 سال کا نوجوان تھا جو پورا وقت خاموش نظریں جھکائے بیٹھا کھانا کھاتا رہا۔ زمانے بھر کی سوغاتیں میز پر موجود تھیں مگر شہریار نے صرف چند لقمے ہی لیے۔ اس کے انداز سے صاف لگ رہا تھا کہ وہ اپنے اوپر بہت جبر کر کے وہاں بیٹھا ہوا ہے۔ مجھے ایک اور عجیب سا احساس ہوا، جیسے کسی کی دو آنکھیں ہمیں پورے کھانے کے دوران مسلسل دیکھ رہی ہوں۔ کمال صاحب نے یوں ہی شہریار سے اس کے مشاغل کے بارے میں پوچھا تو اس نے گول مول سا جواب دیا کہ فارغ وقت میں پینٹنگ کرتا ہوں۔ نواب صاحب یہ امید لگائے بیٹھے تھے کہ میں شہریار کی سر پر ہاتھ رکھ کر کچھ پڑھوں گا یا اس کے لیے کوئی وظیفہ وغیرہ تجویز کروں گا، مگر شہریار نے جلدی کھانا ختم کیا اور باپ سے اپنے کمرے میں جانے کو اجازت لے کر اٹھ گیا۔ میں ذرا اپنی پینٹنگ مکمل کر لوں۔ شہریار جلدی میں کمرے سے نکل گیا۔ نواب نے ایک گہری سانس لی۔ دیکھ لیا اس کا رویہ آپ نے، سارا دن اپنے آپ سے جانے کیا باتیں کرتا رہتا ہے، اپنی ماں کو عجیب و غریب کہانیاں سناتا ہے، جب سب لوگ سو جاتے ہیں تب یہ شہر بھر سے جاگ اٹھتا ہے۔ یہاں لوگ چلتے پھرتے ہیں، اپنے گھر میں بھی اسے لوگ بولتے چلتے دکھائی دیتے ہیں۔ راتوں کو باہر پھرتے ہیں، اپنے گھر میں بھی اسے لوگ بولتے چلتے دکھائی دیتے ہیں۔ راتوں کو باہر بالکونی تو کبھی چھت اور کبھی بارندے کی طرف نکل پڑتا ہے۔ پڑھائی کی طرف سے اس کا دھیان بالکل بڑھ چکا ہے، جانے کس زمانے کی تصویریں بناتا رہتا ہے۔ سمجھ نہیں آتا کیا کروں اس لڑکے کے پاگل پن کا۔ اچھا خاصا ذہین طالب علم تھا، میں نے سوچا تھا کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے آکسفورڈ یا ہارورڈ بھیجوں گا اسے، میرا سہارا، میرا بازو بنے گا، مگر لگتا ہے میرے سارے خواب بس خواب ہی رہ جائیں گے۔ نواب تیمور کی مایوسی اس کے چہرے سے صاف نظر آ رہی ہے۔ جاگیر، سلطنت، بادشاہیت اور مملکت بھی کیا عجب سزائیں ہوتی ہیں، جیتے جی اپنے بس میں رکھنے کی تگودو اور مرنے کے بعد وارث اور وراثت کا غم، اس سے تو فقیری بلی، نہ یہاں کی سوچ نہ وہاں کی فکر۔ نواب میری طرف سے کسی کرشمے کی امید میں چھوڑ چکا تھا اور اب اس کی آواز میں ہلکی سی اکتاہٹ محسوس ہو رہی تھی۔ کمال صاحب نے فوراً اچھے مہمان کے آداب کا خیال رکھتے ہوئے نواب سے رخصت چاہی۔ نواب بھی ہمارے ساتھ ہی کھڑا ہو گیا۔ تبھی میں نے خلافِ توقع نواب سے ایک اجازت چاہی۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں کچھ دیر کے لیے شہریار سے اس کے کمرے میں مل آؤں۔ نواب تیمور نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ شہریار کے کمرے میں؟ وہ کچھ ہچکچایا، پھر بولا ہاں ہاں کیوں نہیں۔ وہ کسی خادم کو آواز دے کر میری شہریار کے کمرے تک رہنمائی کرنے کو کہا۔ میں نوکر کے ساتھ محل کے رہائشی حصے کی طرف چل پڑا۔ ہر کمرے پر دروازے اور ہر دیوار پر یہی گمان ہوتا رہا کہ میرو انہی دیواروں کے پیچھے کہیں قید بیٹھی ہوگی۔ میں آہٹ پر سرگوشی پر چونک جاتا، پتہ نہیں یہ دیواریں کس نے ایجاد کی ہیں۔ پہلی بار تاریخ میں کسی نے گھر یا پردے کے لیے یہ دیوار اٹھائی ہوگی۔ میں نے سوچا کہ یہی دیواریں آج مجھے بہت کھل رہی تھیں۔ جیل زنداں اور قید خانے نے بھی تو انہی دیواروں سے بنتے ہیں۔ نوکر مجھے لے کر ایک دروازے تک پہنچا اور دروازے پر دھیرے سے دستک دی۔ اندر سے شہریار کی بیزار سی آواز ابھری، کون ہے؟ کتنی بار کہا ہے مجھے اس وقت تنگ نہ کیا جائے۔ میں نے تھوڑا سا دروازہ کھولا، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ شہریار مجھے دیکھ کر ہڑبڑا سا گیا، جی آئیے پلیز۔ میں کمرے میں داخل ہو گیا۔ سارا کمرہ مختلف تازہ اور پرانی بنی ہوئی پینٹنگ سے بھرا ہوا تھا۔ میں نے شہریار کی بنائی ایک دو پینٹنگز اٹھا کر غور سے دیکھی۔ وہ چپ چاپ کھڑا رہا۔ تمام تصویروں میں گہرا سرخ رنگ اور الجھی ہوئی لکیریں نمایاں تھیں، جیسے شہریار کے اندر کی الجھنیں اور شدید
बेचैनी सिमट कर इन तस्वीरों में उभरी हुई हो। मैंने उसकी तरफ देखा। मैं जब मैट्रिक में था तो मुझे भी पेंटिंग का बहुत शौक था। मैं बाकायदा एक आर्ट गैलरी में शाम की क्लासेस लेने जाया करता था। मगर सच बताऊं, मैं तुम्हारी तरह कभी इतनी अच्छी तस्वीर नहीं बना पाया। खास तौर पर ये ईफल टावर और सामने वाली सड़क पर बारिश के पानी में टावर का ये एक्स बहुत उम्दा है। मुझे लगा मैं भी कहीं इसी सड़क के किनारे पीछे किसी बेंच पर बैठा हुआ हूँ। शहरियार ने पहले हैरत और फिर दिलचस्पी से मेरी तरफ देखा। क्या वाकई आपको मेरी तस्वीरें पसंद आई? मगर आप तो, मेरा मतलब है, क्या वाकई आपको भी पेंटिंग का शौक रहा है? आपको देखकर ऐसा लगता नहीं। मैं मुस्कुरा दिया। हाँ, अब तो मुझे देखकर बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता होगा। शहरियार ने झिझकते हुए मुझसे पूछा, क्या आप कोई पीर हैं? अम्मी ने बताया था कि आज डिनर पर कोई पीर साहब हमारे घर आ रहे हैं। मैं शहरियार की बात सुनकर हंस पड़ा। अरे नहीं, पीर तो बड़ी आला हस्ती होती है, मैं तो बस अब्दुल्ला हूँ, एक तालिब इल्म कह सकते हो। अच्छा, तुम मुझे ये बताओ, तुम्हारी तस्वीरों में बारिश, भीगी सड़कें, लैंप पोस्ट, बेंच और शाम से ज़रा पहले के वक्त की बहुत अक्कासी है। तुमने कमरा, खिड़की, दरीचा या बालकनी भी अगर पेंट की है तो बाहर तुमने भीगी सड़क, लड़की, छतरी और भीगा मौसम ही दिखाया है। क्या तुम्हें बारिशें बहुत पसंद हैं? शहरियार के चेहरे पर छाया तनाव अब मुकम्मल धुल चुका था। वो पहली मर्तबा खुले दिल से बोला, हाँ वाकई मुझे बारिश, शाम और अंधेरा होने से पहले शाम की भीगी रोशनी में जलते लैंप पोस्ट बहुत अच्छे लगते हैं। मैंने ये सब अब्बा जान के साथ यूरोप के टूर पर देखा था। बस इन्हीं यादों को पेंट करता रहता हूँ। क्या आप कभी यूरोप गए हैं? लंदन या पेरिस? वहाँ की शामें, वहाँ की बारिशें कितनी खूबसूरत होती हैं ना। मेरा दिल करता है मैं सब मंजर पेंट करके अपने कैनवस में कैद कर लूं, मगर फिर डरता हूँ कि कहीं ये मंजर मुझसे रूठ ना जाए। मैंने चौंक कर शहरियार की तरफ देखा। एक 20 साल लड़के की जुबान से इतनी गहरी बात की तवक्को नहीं थी मुझे। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मंजर रूठ जाएंगे? आखिर जमाना भर के लिए आर्टिस्ट, पेंटर्स ऐसे ही मंजर तो पेंट करते हैं। इन्हीं लम्हों को तो अपने कैनवस पर ब्रश से उतारते हैं। तो क्या ये मंजर उनसे भी रूठे रहते होंगे? शहरियार ने गौर से मेरी तरफ देखा। पता नहीं क्यों, मगर मुझे ऐसा ही लगता है कि जब हम कोई तस्वीर बनाते हैं और उसमें कुदरत की रंग भरने की कोशिश करते हैं तो हम उस बारिश, शाम, बर्फबारी, सड़क, चलती बस, छतरी, ताने, गुजरती लड़की और लड़के को जैसे फ्रेम में कैद कर लेते हैं। वह लम्हा तो आगे गुजर जाता है, मगर उस लम्हे की रूह हमारे कमरे या गैलरी में उस तस्वीर के फ्रेम में कैद है, बेचैन तड़पती रहती है। फिर सालों बल्कि सदियों बाद भी वो मंजर इसी तरह तस्वीर में जिंदा रहता है। फिर सालों बल्कि सदियों बाद भी वो मंजर इसी तरह तस्वीरों में जिंदा रहता है। फिर कभी वो किरदार तस्वीर से बाहर झांक कर हमसे बात करने लगता है, या कभी हम तन्हाई में गौर से अपने या किसी और के पेंट किए मंजर को बैठकर देखें तो वो तस्वीर हमें अपने अंदर खींच लेती है, हमें उसी लम्हे की सैर करवाती है और हम वही मौसम, बारिश, सर्दी, हवा सब महसूस करने लगते हैं। मैंने धीरे से कहा, ना सिर्फ ये, बल्कि कभी कभी तो हम इस सड़क या गली से मुल्हिका आगे पीछे की गलियां, मकान और चेहरे भी देख आते हैं। गोया वो तस्वीरें हमारे लिए एक दूसरी दुनिया की खिड़की या दरवाज़ा बन जाती हैं और हम उस एक्स की मुकम्मल सैर कर लेते हैं। खैरियार ने खुशी और हैरत से कदरे चिल्लाकर कहा, हाँ बिल्कुल, क्या आपके साथ भी ऐसा ही होता है? हाँ, कई बार कोई खूबसूरत और गहरी पेंटिंग देखते हुए ऐसा हुआ है। शायद सारी बात एहसास और ध्यान देने की है। जिंदा लम्हे तस्वीर में भी जीते हैं और आईने का असर रखते हैं। हर तस्वीर के पीछे उस लम्हे की कहानी जिंदा रहती है, हमें बुलाती है, देखने की दावत देती है। शहरियार का मुंह हैरत से खुला हुआ था। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई और नवाब तैमूर कमाल साहब के साथ अंदर आ गई। कमाल साहब ने मेरी तरफ देखा।
بھائی عبداللہ میاں، رات بہت ہو چکی ہے، نواب صاحب کے آرام کا وقت ہے، یہ تو ہمیں چلنا چاہیے۔ میں نے معذرت چاہی۔ او معاف کیجیے گا، مجھے باتوں میں خیال ہی نہیں رہا۔ ہمیں اجازت ہے نواب صاحب۔ تبھی شہریار نے بے چینی سے باپ کی طرف دیکھا اور جلدی سے بولا، ابا جان، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ پیر صاحب آج رات یہیں رک جائیں؟ نواب تیمور اور کمال صاحب دونوں نے ایک دم شدید حیرت سے پلٹ کر میری طرف دیکھا۔